उसने वहां बैठे बैठे अपने हाथ में मौजूद सोटी राय हशमत की तरफ फेंकी। वो न जाने किस नाजुक मुकाम पर लगी कि राय हशमत की मौका पर मौत हो गई। अब्बा और चाचा वहां से निकल आए। हम सबको घर के अंदर बुलाकर दरवाजे बंद कर दिए और बताया कि ऐसे हमने राय हशमत को मार दिया है, अब इसके बेटे चुप नहीं बैठेंगे, तुम लोग बाहर मत जाओ। अब्बा ने दरवाजे बंद कर दिए और अब हम घर में मैसूर होकर रह गए। मगरिब से पहले किसी ने दरवाजा खटखटाया। अब्बा ने पूछा कौन है, तो आवाज आई राना साहब, मैं शीदू हूँ। शीदू हमारा कामा था। अब्बा ने दरवाजा खोला तो शीदू उनके पांव पड़ गया और कहने लगा, राना साहब आप यहाँ से निकल जाएं। हशमत के बेटों ने अपने बदमाश इकट्ठे कर लिए हैं, कभी भी हमला कर सकते हैं, आप यहाँ से निकल जाओ। अब्बा ने कहा, नहीं शीदू, मैं भागने वालों में से नहीं हूँ। अभी वो बातें कर ही रहे थे कि बाहर से शोर की आवाज सुनाई दी। तो अब्बा ने शीदू को कहा, शीदू तू जा, हम इनसे निमट लेंगे, तू खाम खाम मारा जाएगा। शीदू रोने लग गया और बोला, राना साहब मैंने आपका नमक खाया है और अब मैं मुश्किल वक्त में आपको छोड़कर नहीं जा सकता। इतनी देर में आवाजें करीब आने लगी। मेरे अब्बा और चाचा ने भी कुल्हाड़ियां उठा ली, मगर आने वालों की तादाद ज्यादा थी। उन्होंने हमारे घर को घेर लिया। फिर इसके बाद तशद्दुद का जो सिलसिला चला, उसे सोचकर भी मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। सबसे पहले उन्होंने हम सब मर्दों को बांध दिया। उसके बाद हमारी आंखों के सामने मेरी बहनों के साथ इज्तिमाई ज़्यादती की। हम सिवाय चीखने चिल्लाने के कुछ भी नहीं कर सकते थे। इतना सब करने के बाद भी उनके बदले की आग नहीं बुझी। उन्होंने हम सब को बांध कर घर को आग लगा दी। इस तरह मेरा सारा खानदान एक साथ उसी आग में जलकर मर गया। जैसे तुम्हारे साथ हुआ, तुम्हें मोहलत मिली, वैसे ही मैंने भी मोहलत मांगी, क्योंकि मैं इनसे बदला लेना चाहता था। मोहलत तो मिल गई, मगर मैं उनका कुछ भी बिगाड़ नहीं सका, क्योंकि ना तो मैं किसी को नजर आ सकता था और ना ही मुझे कोई सुन सकता था। मैं बदला तो ले नहीं सका। तब से इंतजार में हूँ कि वो आए और मुझे ले जाएं। मगर मेरा तो कोई रिश्तेदार भी नहीं जो मेरे लिए इसाले सवाब करे। इसकी बात जारी थी कि एक बार फिर चीखों की और रोने की आवाजें आना शुरू हो गई। तो मुझे अचानक याद आया। मैंने कहा, आप पिशाच का बता रहे थे, ये पिशाच क्या है और क्यों चीख रहे हैं? वो बोला, यहाँ इस झुंड में दो तरह की मखलूकात हैं। एक हम लोग हैं, हम में भी ज्यादातर मुस्लिम रूह हैं। हम एक दूसरे को तंग नहीं करते। हाँ, कोई आमल वगैरह आए तो उसे हम भगाने की कोशिश जरूर करते हैं, क्योंकि आमल वगैरह हमें देख और महसूस कर सकते हैं, इसलिए अक्सरियत को हम भगाने में कामयाब हो जाते हैं। जबकि इस झुंड की दूसरी साइड में पिशाच रहते हैं। ये पिशाच क्या होते हैं? मैंने जल्दी से पूछा तो उसने कहा, पिशाच जिन्हें हम बदरूहें कहते हैं, ये ज्यादातर हिंदू हैं, मगर कुछ बाकी मज़ाहिब की भी होती हैं। इनकी जिंदगी दूसरों को तकलीफ देते हुए गुजरी है और मर कर भी न सिर्फ आपस में लड़ते हैं, बल्कि इंसानों को भी तंग करते हैं। ज्यादातर आमल उधर ही जाते हैं और उन्हें अपने कंट्रोल में करके अपने नाजायज काम करवाते हैं। कई ऐसे पिशाच हैं जो काम नहीं करते या अमल से भाग जाते हैं, तो अमल फिर उन्हें सजा देते हैं, जिस वजह से इनकी चीखों की आवाज़ें आती रहती हैं। इसके अलावा एक दूसरी वजह यह भी होती है कि जब कोई पिशाच किसी अमल से भागकर या किसी भी और वजह से यहाँ आते हैं, तो पहले से मौजूद पिशाच इन्हें भगाने के लिए उन पर तशद्दुद करते हैं। मैंने कहा, इस्माइल साहब, जब हम कोई वजूद ही नहीं रखते तो हम पर तशद्दुद कैसे किया जा सकता है, या हम किसी का काम कैसे कर सकते हैं? इस्माइल कहने लगा, जब अमल अपने अमल के जरिए किसी रूह या पिशाच को अपने कंट्रोल में लाते हैं तो उनसे एक मुआहदा करते हैं कि तुम हमारा काम करो, हम तुम्हें ताकत देंगे। इस ताकत से उनको मादी जिस्म तो नहीं मिलता, मगर जिन्नात वाली ताकत जरूर मिल जाती है, जिससे वो लोगों को तंग कर सकते हैं। मगर इसमें रिस्क बहुत ज्यादा है। अगर काम गलत हो या ना कर सकें तो अमल फिर उन्हें जला देते हैं या गुर्ज मारकर सजा देते हैं। तो इस्माइल साहब, आपको 78 साल हो गए, आपने क्यों ताकत हासिल नहीं की? मैंने जल्दी से पूछा तो इस्माइल अफसरदगी से जवाब देने लगा, इसलिए क्योंकि मैं किसी बेगुनाह को तकलीफ नहीं देना चाहता। अगर मैं ताकत हासिल करता तो मुझे भी मुआहदे के मुताबिक अपने अमल के जायज नाजायज काम करने पड़ते।
اس بات کی بھی کوئی گارنٹی نہیں کہ وہ مجھے آزاد کرے گا۔ اگر آپ نے بدلہ بھی نہیں لیا تو یہاں کیوں رکے ہوئے ہیں؟ وہ افسردہ لہجے میں بولا، میں نے اس وقت جذبات میں آ کر مہلت تو لے لی، مگر اب میرے خاندان میں تو کوئی بچہ نہیں جو میرے نام کا کچھ ایصال ثواب کرے، اور نہ ہی کوئی بچہ جس کے مرنے پہ وہ آئیں اور مجھے لے جائیں۔ بہت سالوں تک دھکے کھاتا رہا، پشاچوں اور عاملوں سے خود کو بچاتا رہا، پھر یہاں آ گیا۔ یہاں کچھ اور بھی روحیں ہیں جنہوں نے مل کر ایک حصار بنایا ہوا ہے، جس وجہ سے پشاچ یا کالے علم کے عامل یہاں نہیں آ سکتے، اس لیے ہم مغرب کے وقت یہیں آ جاتے ہیں۔ ابھی کچھ دیر پہلے جو کالے ناگ تم نے دیکھے ہیں وہ بھی ہم جیسے ہی ہیں، مگر وہ روحیں نہیں، انسان ہیں۔ ان کی کہانی خود ان سے سننا۔ ویسے میرا مشورہ ہے کہ تمہارا خاندان بھی ہے تو کسی نہ کسی طرح واپس چلے جاؤ، یہاں رہو گے تو بہت دکھ اٹھاؤ گے۔ میں اس کی باتیں سن رہا تھا مگر میرے دماغ میں کچھ اور ہی چل رہا تھا۔ میں نے کہا، اچھا مجھے ایک بات بتاؤ، آپ کو اگر کسی عامل سے بات کرنی ہو تو کیسے کرتے ہو؟ کیونکہ ہمیں تو کوئی سن نہیں سکتا۔ اسماعیل بولا، ہم نہیں کر سکتے، ہاں عامل جب چاہیں ہم سے بات کر سکتے ہیں۔ اگر ہمیں بات کرنی ہو تو کوشلیا اور رحیم ہماری مدد کرتے ہیں۔ میں نے اس کی طرف دیکھا اور پوچھا، کوشلیا، رحیم، یہ کون ہے؟ تو اسماعیل کہنے لگا، وہ دونوں ناگ اور ناگن وہ بدبخت ہیں تو انسان، مگر انہیں کسی عامل نے ناگ اور ناگن بنا دیا ہے۔ مگر وہ بول سکتے ہیں، بات بھی کر سکتے ہیں، سانپ ہونے کی وجہ سے وہ ہمیں بھی سن اور محسوس کر سکتے ہیں۔ انہیں کسی نے کیوں سانپ بنا دیا؟ اسماعیل اٹھتے ہوئے بولا، وہ آئیں گے تو خود پوچھ لینا۔ اب چلو تمہیں اپنا گھر دکھاؤں۔ یہ سنتے ہوئے میں بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ اتنی دیر میں اسماعیل ایک درخت پر چڑھ چکا تھا، میں بھی اس کے پیچھے درخت پر چڑھ گیا۔ وہ ایک بڑے سے ڈال پر بیٹھتے ہوئے بولا، یہ ہے میرا گھر، اور اب تمہارا گھر بھی۔ میں نے آس پاس دیکھا تو مجھے تقریباً ہر ڈال پر کوئی نہ کوئی نظر آیا۔ کہیں کوئی بوڑھا بیٹھا ہے تو کہیں کوئی بچہ، کہیں کوئی جوان مرد اور کہیں کوئی عورت۔ میں نے ان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے پوچھا، یہ سب؟ میری بات کاٹتے ہوئے اسماعیل بولا، ہاں یہ بھی ہماری طرح روحیں ہی ہیں۔ میں نے کہا، اچھا تو اب سمجھ آئی۔ ہمیں بچپن میں مغرب کے بعد درختوں کے نیچے جانے سے کیوں روکا جاتا تھا؟ ابھی ہم یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ ایک بار پھر رات کا سناٹا چیخوں سے لرز اٹھا۔ رات کی تاریکی میں اتنی بھیانک چیخیں کہ اگر میں زندہ ہوتا تو کم از کم بے ہوش ضرور ہو جاتا۔ میں نے اسماعیل کی طرف دیکھا تو وہ بولا، گھبراؤ مت، یہ روز کا معمول ہے، تم عادی ہو جاؤ گے۔ میں نے کہا، نہیں اسماعیل بھائی، میں ابھی جا رہا ہوں۔ میں نے یہاں رکنے کی اجازت اپنی فیملی کے لیے ہی لی تھی، میں ان کے ساتھ ہی رہوں گا۔ اسماعیل جلدی سے بولا، ابھی یہاں سے باہر مت نکلنا، جب تک یہاں ہو محفوظ ہو، یہاں سے نکلتے ہی پشاچ تم پر حملہ کر دیں گے۔ میں نے کہا، میں کون سا زندہ ہوں کہ وہ مجھے نقصان پہنچائیں گے؟ تو وہ کہنے لگا، جیسے ہم جانتے ہیں کہ اس جنگل کے دوسری طرف پشاچ ہیں، ویسے وہ بھی جانتے ہیں کہ اس طرف ہم ہیں۔ ہم ایک روحانی حصار کی وجہ سے ان سے محفوظ ہیں۔ ہم میں اور ان میں فرق یہ ہے کہ وہ سفلی اور کالا علم کرنے والے عاملوں کے معمول ہیں، ان کے تابع ہیں، جبکہ ہم کسی کے تابع نہیں ہیں۔ وہ ہمیں جسمانی طور پر تو نقصان نہیں پہنچا سکتے، مگر وہ ہمیں پکڑ کر اپنے عامل کے پاس لے جا سکتے ہیں، جہاں وہ ہمارے اوپر اپنے کالے علم سے طرح طرح کے ظلم کرے گا، اور ان چیخوں میں ہماری چیخیں بھی شامل ہو جائیں گی۔